सूरत दुहा है। खुश नसीबी होगी आप सबकी कि आपके घरों में कुरान भी होगा, और अगर कुरान होगा और अच्छी बात होगी कि तर्जमे वाला कुरान हो तो बेहतर। उससे बढ़कर नसीबे की मेराज अगर कंजुल ईमान हो तो सोने पर सुहागा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इस सूरह मुबारका का जो शान नज़ूल है, ये सूरत क्यों नाजिल हुई? इसलिए कि कुरान मुकद्दस 23 साल में थोड़ा थोड़ा नाजिल होता रहा। हालात ऐसे बनते थे और कुरान नाजिल होता था। इसलिए आपकी आदत है कि अगर कोई बात यूं ही रवा रवी में कही जाए तो आप कभी याद रखते हैं, कभी भूल जाते हैं। लेकिन अगर किसी मखसूस पस मंजर के अंदर कुछ बातें कही जाती है तो आप उसको याद रखते हैं। तो कुरान मुकद्दस की आयतों के नुज़ूल के पीछे जो मकसद होता है, जो बैकग्राउंड होता है, उसी को कहते हैं शान नुज़ूल। यानी कि आयत कब नाजिल हुई, सूरह वद्दुहा का शान नुज़ूल क्या है, उसकी कई वजूहात है। सबसे पहली एक वजह शान नुज़ूल की ये बयान की जाती है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना रातों को उठकर अल्लाह की इबादत करते थे, और सरकार अबद करार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को रोते थे, रब की बारगाह में उम्मत की मगफिरत की दुआ करते थे। बाजू में अबू लहब का घर था, उसकी बीवी का उम्मे जमील कहा जाता है। आकाए करीम की तबीयत अलील हो गई, सरकार अबद करार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए तो 2-3 दिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए, यानी नमाज क़यामुल लैल के लिए, फजर की नमाज की बात नहीं हो रही है, अभी ज़ोहर की नमाज की बात नहीं हो रही है, इसलिए कि ये सूरत उस वक्त नाजिल हुई है कि अभी 5 वक्त नमाज फर्ज नहीं हुई थी। तो अल्लाह के हबीब रातों को उठ करके नवाफिल पढ़ते थे। तो उम्मे जमील ने देखा कि तबीयत की अलालत की वजह से कुछ दिनों से हुजूर रात को उठते नहीं हैं। तो चूंकि वो औरत बड़ी बदजबान थी, बड़ी जलील थी, बड़ी नाकारा थी हुजूर की चची, लेकिन थी बदजबान, इसलिए कि जबानें उनकी जिनको अल्लाह चुन लेता है बस वही हुजूर की तारीफें करती है। और जिस जबान के अंदर हलाल ही नहीं होता फिर वो हुजूर की बेअदबी ही करती फिरती रहती है। हर जबान खुदा को पसंद नहीं, अल्लाह को वही जबानें पसंद है जो जबानों के बारे में ये कहा जाता है, दहन में जबान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। तो उम्मे जमील ने हुजूर अलैहिस्सलाम को जब देखा, आकाए करीम उठते नहीं है, रातों को 2-3 रातें ऐसी हो गई, उसने ये कहा कि मोहम्मद को उसके शैतान ने छोड़ दिया। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि, ऐसे ऐसे बदज़बान हुए। तो उसने हुजूर की शान में बेअदबी की कि उसके शैतान ने माज़अल्लाह उसको छोड़ दिया। एक वजह ये। दूसरी वजह ये है कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मक्के के कुछ लोग आए, क्योंकि मक्के वालों की मदीने वालों से बनती थी और मक्के वाले शाम यमन तिजारत के लिए जाते थे। मक्के वालों ने वहां जा करके यमनियों को, शामियों को और गोया के यसरिबियों को कहा कि हमारे यहाँ एक शख्स है जिसने ऐलान नबूवत किया है, नबूवत का दावा किया है। तो वहां के यहूदियों ने कहा अगर वो नबी होगा तो वो गैब की खबर देगा, इसलिए तुम उससे 3 बातें पूछो कि ज़ुल्क़रनैन का वाक़या क्या है, असहाबे कहफ का वाक़या क्या है और रूह की हकीकत क्या है। अगर वो नबी होगा तो 2 चीजों का जवाब खुल करके देगा और तीसरी पे पर्दे डाल देगा। इसलिए कि मालूम तो नबी को होगा, लेकिन नबी उस हर बात हर आदमी को बताने की नहीं होती, तो इसलिए वो 2 को खुल के बयान करेगा और तीसरी पे पर्दा डालेगा। अगर वो नबी है तो उससे 3 सवाल जा करके करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनकी हुजूर की बारगाह में मक्के के कुफ्फार आए और उन्होंने कहा ज़ुल्क़रनैन सिकंदर का वाक़या क्या है, असहाबे कहफ के बारे में आप क्या कहते हैं और रूह क्या है। तो आकाए करीम ने फरमाया कि मैं तुम्हें कल इसका जवाब दूंगा, कल मैं तुम्हें बताऊंगा। और अल्लाह ने हुजूर को बुला दिया कि इंशाअल्लाह कहना हुजूर, अल्लाह ने उन हुजूर को बुला दिया। हुजूर खुद नहीं भूलते, ये बात याद रखना,
हुजूर खुद नहीं भूलते, अल्लाह कभी कभी हिकमत के तहत उनको बुलाता है। हुजूर का भूलना जायज नहीं। हुजूर भूले अगर आप ये अकीदा रखते हैं तो ये अकीदा कुरान के खिलाफ है, क्योंकि कुरान कहता है सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला माशाअल्लाह, हबीब हम तुझे ऐसा पढ़ाएंगे कि तुम कभी नहीं भूलोगे, मगर हम चाहेंगे तो हम तुम्हें भुला देंगे। और भुलाने में क्या फायदा होगा? आप देखें, हुजूर अलैहिस्सलाम खुद कभी नहीं भूलते। अगर नबी माज़अल्लाह भूलने वाला हो गया, नबी को निस्यान हो गया, अस्तगफिरुल्लाह, तो फिर अल्लाह का पैगाम मुकम्मल कौन पहुंचाएगा? इसलिए नबी कभी नहीं भूलता। ये कहना कि नबी भूल गए, ये नबी ये पाक की बेअदबी है। इसलिए कुरान कहता है सनुक़रिउका फला तंसा, महबूब तू कभी भूल नहीं सकता। हाँ क्या? इल्ला माशाअल्लाह, मगर हम चाहेंगे और जो चाहेंगे वो भुला देंगे। तो नबी को भुलाने में क्या हिकमत होती है? आप देखें, मेरे सरकार हिजरत के सफर में गए, 4 रकअत वाली ज़ोहर की नमाज हुजूर ने जल्दी जल्दी में 2 पढ़ ली, अल्लाह ने भुला दिया। हजरत सिद्दीक अकबर हुजूर के पीछे नमाज पढ़ रहे थे, लेकिन अबू बकर सिद्दीक हुजूर के सहाबी हैं। अगर अपनी मस्जिद का इमाम 4 रकअत वाली नमाज में 2 पे सलाम फेर दे तो हमें हुक्म है कि हम सुभान अल्लाह कहेंगे, अल्लाह अकबर कहेंगे, इमाम को लुक्मा देंगे, मुल्ला जी आप भूल गए हैं, लेकिन अल्लाह अकबर। अबू बकर सिद्दीक ने 2 पे हुजूर ने सलाम फेरा तो अबू बकर ने भी 2 पर सलाम फेर दिया, हुजूर को लुक्मा नहीं दिया। इसलिए कि सहाबी का अकीदा है लुक्मा उम्मती को दिया जाता है, नबी को नहीं दिया जाता। उम्मती भूलता है, नबी नहीं भूलता। इसलिए कि जिसकी शान हो सनुक़रिउका फला तंसा, वो भूला नहीं करता। हुजूर ने सलाम फेरा, सिद्दीक से कहा अबू बकर तूने मुझे लुक्मा क्यों नहीं दिया? कहा हुजूर मैं क्या जानू लुक्मा देना, इसलिए कि मैं तो समझा कि हुक्म बदल गया, 4 रकअत वाली 2 हो गई। इसलिए कि कानून क्या है? जो आप करे वही कानून, जो आप कह दे वही कानून, जो आप जो है वो जिस पर आप खामोश हो जाए वही कानून। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम अभी ये बातें कर रहे थे, अल्लाह ने फरमाया हबीब ला तब्दील अले कलिमातिल्लाह, मेरा कानून बदलता नहीं, लेकिन वो और है जिनके लिए नहीं बदलता। हबीब तुझसे प्यार जो इतना कर लिया है, अब तूने चूंकि जल्दी में 4 वाली 2 पढ़ ली है सफर में, तो अब तू 4 मत दोहराना, इसलिए कि तेरी अदाओं से प्यार है। अब कयामत तक जितने लोग सफर करेंगे तेरे सदके में मैं 4 वाली 2 कर दूंगा, ताकि ये कानून बन जाए। अभी नबी भूलता नहीं है, नबी बुलाया जाता है। अल्लाह के हबीब को बुलाया गया। नमाज में भी अगर कभी हुजूर भूले तो इसलिए सजदे 100 कर लें ताकि उम्मत को कानून मिल जाए, इसलिए आप उसको दलील नहीं बनाए। हुजूर इंशाअल्लाह कहना अल्लाह ने बुला दिया, हुजूर नहीं भूले। कुरान के खिलाफ ये कहना कि हुजूर भूल गए, नहीं, वो कैसे भूल सकते हैं? नबी भूलेगा तो याद कौन करेगा? अल्लाह ने भुला दिया, इंशाअल्लाह कहना अल्लाह ने बुला दिया। दूसरे दिन वही नहीं आई, तीसरे दिन नहीं आई, बाज रिवायतों में 3, बाज में 5, बाज में 15, बाज में 40। तो चूंकि मक्के में भी कुछ ऐसे उज्जट थे जो तौहीन के मौके ढूंढते थे, तो उन लोगों को जब कल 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 तो उन लोगों ने कहना शुरू किया मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया, अब वही तो आती नहीं, मोहम्मद को माज़अल्लाह उसके रब ने छोड़ दिया, वही तो आती नहीं। कुर्बान जाएं, 50 लोगों के बारे में कह दे उसको उसके रब ने छोड़ दिया, खुदा को परवाही किसकी है? वो तो बेनियाज है। लेकिन इधर इन लोगों ने कहा मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया, और ये ताना हुजूर के दिल पे लगा, हुजूर अलैहिस्सलाम का दिल दुखा। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाहें आसमान की तरफ उठाई और दिल में सोचा कि लोग ताना देते हैं कि मेरे रब ने मुझे छोड़ दिया, तो क्या वाकई मेरे अल्लाह ने मुझे छोड़ दिया? वाकई मेरे अल्लाह ने मुझे छोड़ दिया। देखो दोस्तियां की जाती है तो छोड़ा भी जाता है, करीब भी किया जाता है, लेकिन यहां दोस्ती नहीं है, यहां तो मकामे महबूबियत है। एक होता है, देखो एक होता है रफीक, रफीक कहते हैं दोस्त को, फिर और मोहब्बत बढ़ती है तो होता है सदीक, और मोहब्बत बढ़ती है तो होता है खलील। अल्लाह ने रफीक और सदीक सबको बनाया,
لیکن خلیل ابراہیم کے سوا کسی کو نہیں بنایا، اور ابراہیم کو خلیل بنایا، مگر حبیب کسی کو نہیں بنایا سوائے آمنہ کے لال کو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو حضور خلیل سے بھی بلند مرتبے پر ہے، جسے حبیب کہتے ہیں، حبیب۔ اور یہ تو سیاہ ستہ کی روایت ہے، انا حبیب اللہ، میں اللہ کا محبوب ہوں۔ تو ان ظالموں نے حضور کی بے ادبی کی کہ محمد کو اس کے رب نے چھوڑ دیا۔ پتہ چلا یہ کافروں کی صفت ہے کہ جب بھی زبان کھولو تو نبی کی بے ادبی کرو، اور ایسی چیزیں ڈھونڈو جس سے نبی کی بے ادبی کا موقع ملے۔ تو انہوں نے جب کہا کہ معاذ اللہ محمد کو اس کے رب نے چھوڑ دیا، ادھر ابو لہب کی بیوی ام جمیل نے کہا محمد کو اس کے شیطان نے استغفر اللہ چھوڑ دیا۔ تو حضور کا دل دکھا، نظریں اٹھی، کچھ کہا نہیں، دل میں خیال آیا کیا واقعی میرے رب نے مجھے چھوڑ دیا؟ تو اب اللہ نے جبریل سے کہا جبریل وہ محبوب دیکھ تو سوچتا کیا ہے کہ واقعی میرے اللہ نے مجھے چھوڑ دیا، اب چھوڑ تو سدرا اور جا پوری صورت لے کر۔ سبحان اللہ۔ اب حبیب چونکہ اب حبیب افسردہ ہو گیا ہے، حبیب پر افسردگی اور رنجیدگی ہے، تو اب آیت سے کام نہیں چلے گا، اب پوری صورت لے کر کے جا۔ اور صورت بھی کیسی؟ توجہ فرمائیں، اب ذرا محسوس کریں، قرآن ایسے بیان ہوتا ہے اور قرآن ایسے پڑھا جاتا ہے۔ قرآن کی قرأت کرنا اہم نہیں ہے، قرآن سمجھ کر پڑھنا اہم ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب کہتے ہیں صرف میں سورۃ البقرہ میں نے رسول پاک سے 12 سال تک کے پڑھا، اور حضور پردہ فرما گئے تو احساس کرتے تھے کہ 12 سال تک ایک سورہ بقرہ پڑھتا رہا، لیکن اب بھی محسوس ہوتا ہے کہ حضور پردہ فرما گئے تو بہت سے جو راز میں قرآن کے پڑھنا چاہتا تھا اس ایک سورت کے میں پڑھ نہیں سکا۔ تو پتہ چلا قرآن کو ڈوب کر قرآن کی ایک ایک آیت کے 70 ہزار معنی ہے، اور قرآن سمجھ میں کیسے آئے گا؟ چشمہ لگا کے پڑھو گے تو صرف نہیں، آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے پڑھو گے تو نہیں، بلکہ قرآن کہتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ ہم نے قرآن کے ساتھ نور بھیجا، اور وہ نور کیا ہے؟ وہ آمنہ کا لال ہے۔ جب تک نور مصطفیٰ کی روشنی میں قرآن نہیں پڑھو گے اس وقت تک قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اللہ اگر نور کے بغیر پڑھے قرآن تو کیا ہوگا؟ تو قرآن کہتا ہے یضل بہ کثیرا، گمراہ ہو جاؤ گے، اور نور کے ساتھ پڑھیں تو کہ یہدی بہ کثیرا، ہدایت مل جائے گی۔ پتہ چلا اپنے گھر کی لائٹ کے اور چراغ کے بغیر قرآن پڑھے تو حروف سمجھ میں نہیں آتے، نور مصطفیٰ کے بغیر پڑھے تو معنی سمجھ میں نہیں آتا، معنی سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کا معنی سمجھنے کے لیے اللہ نے نور بھی بھیجا، اور قرآن کہتا ہے قد جاءکم من اللہ نور، تمہارے پاس نور آ گیا۔ قرآن نبی کو نور کہہ رہا ہے، نور آ گیا، نور آ گیا، نور آ گیا، نور آ گیا، نور آ گیا۔ اور ساتھ میں کیا ہے؟ کتاب مبین بھی آئی۔ لوگ کہتے ہیں یہ نور سے مراد بھی قرآن ہے اور کتاب سے مراد بھی قرآن ہے۔ کہا سبحان اللہ، اگر اسی کو آیت کہتے ہیں کہ ایک ہی آیت میں یہ جو نمک نمک ابھی انہوں نے 4 مرتبہ پڑھا نا، تو یہ میں نے یہ سمجھا کہ شاعر بڑا قادر الکلام تھا، اور اس نے 4 مصروں میں نمک کو الگ الگ معنی میں استعمال کیا ہے۔ اس نے نمک کو کہیں وفاداری میں استعمال کیا ہے، نمک کو اس نے کہیں بہادری میں استعمال کیا ہے۔ آپ جب شاعر کا ایک نمک، کیا بات ہے، واہ واہ، وہ جب 4 مصروں میں 4 معنی میں استعمال کرتا ہے، اور ہم جیسے لوگ بہت کم فہم لوگ ہیں، جب ہم یہ سمجھتے ہیں تو اللہ کے کلام کے کتنے معنی ہوں گے، خدا کی آیتوں کے کتنے معنی ہوں گے۔ اور آپ کہتے ہیں کہ نور کا مطلب بھی کتاب ہو گئی اور کتاب کا مطلب بھی کتاب ہو گئی، تو اس طرح قرآن تھوڑی پڑھا جاتا ہے۔ قرآن کے ساتھ رسول بھی آیا، اور خدا نے قرآن سے پہلے نبی کا ذکر کیا، نور آیا اور کتاب لایا ساتھ میں، اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آئے، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لے۔ جبریل میرا حبیب غمگین ہو گیا ہے، اپنی زبان میں کہوں حبیب ٹینشن میں ہے، حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم غمگین ہے، ایک آیت سے کام نہیں چلے گا، پوری سورت لے کر جا۔ اور سورت لے کر جا تو ایسے ایسے نہیں، فرمایا کہ میں قسمیں یاد کر کر کے اس کو یقین دلاؤں گا۔
اس کو تو میری ہر بات پر یقین ہے، اور قرآن ہے ہی اسی کا نام لا ریب فیہ، جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں. لیکن قرآن کہتا ہے حبیب جا، اللہ فرماتا ہے حبیب جا اور سورت لے کر جا، اور کیا کہنا؟ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب اس ایک آیت کی 70,000 معنی نکلتے ہیں. اب وہ 70,000 تو میں پڑھ بھی نہیں سکوں گا، مجھے آتے بھی نہیں ہیں، لیکن جتنے اس محفل کی رونق کے لیے کافی ہے وہ پڑھتا ہوں. وَالضُّحَىٰ، چاشت کی قسم، واللیل، سکون والی رات کی قسم، والضحیٰ، دن کی قسم، واللیل، رات کی قسم، والضحیٰ، اس دن کی قسم جس دن موسیٰ نے اللہ سے کلام کیا، واللیل، ان راتوں کی قسم جب اس نے طور پر اعتکاف کیا، والضحیٰ، حبیب جس دن تیری ولادت ہوئی، میلاد مصطفیٰ کی صبح کی قسم. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آمد مصطفیٰ، سرکار کی آمد، جشن عید میلاد النبی، نگراں سنی دعوت اسلامی. سبحان اللہ. آپ کہتے ہیں قرآن میں میلاد ہے ہی نہیں، ارے وہ تو میلاد کی قسم یاد کر رہا ہے. اب بے حوالے بات نہیں ہوتی، بلکہ آئیے بہت مفسرین نے کہا، لیکن میں اس کو لاتا ہوں جس پر سب کا اتفاق ہے. شاہ اسماعیل دہلوی کا چچا، سگا چچا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی تفسیر عزیزی میں لکھتے ہیں والضحیٰ سے مراد حضور کی ولادت کے وقت کی قسم یاد کی، اور واللیل سے مراد معراج مصطفیٰ کی قسم یاد کی. گویا کہ قرآن کہہ رہا ہے والضحیٰ واللیل اذا سجا، حبیب تیرے آنے کے دن کی قسم اور تیرے جانے کی رات کی قسم. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد. سبحان اللہ. اور بھی معنی ہے لیکن آگے نہیں جا سکوں گا. اللہ نے مولود مصطفیٰ کے دن کی قسم. سبحان اللہ. یہ دن کتنا اہم ہے کہ آپ لائٹنگ لگاتے ہو. میں کہا اس سے بڑھ کر اہم کیا ہوگا کہ اللہ قسم یاد کرتے ہو. یہ دن کتنا اہم ہے کہ آپ جھنڈا لگاتے ہو. ہم کہتے ہیں اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ خدا اس کی قسم اٹھاتا ہے. آپ سے میں کہوں تیری چپل کی قسم دو گا گھر جا، ایسے جھوٹوں کی بات تھوڑی مانتے. میں نے کہا وہ کیوں؟ کہا چپل کی بھی کوئی قسم کھاتا. میں کہا کیوں نہیں کھا سکتے؟ کہا اس لیے نہیں کھا سکتے کہ چپل کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہوتی. تو جب چپل کی اہمیت نہیں ہوتی تو اس کی قسم نہیں کھاتے. آپ کس کی قسم کھاتے؟ میرے بچے کی قسم، میری بیوی کی قسم، میری ماں کی قسم، تیرے سر کی قسم. اگرچہ ان قسموں کی کوئی حیثیت شرعی نہیں ہے، لیکن آپ نے سر کو قیمتی جانا تو سر کی قسم یاد کی، امی کو قیمتی جانا تو ماں کی قسم یاد کی. خدا کہتا ہے والضحیٰ پیارے، جس دن تو آمنہ کے شکم سے بے پردہ ہوا اس دن کی قسم. یعنی میرے نزدیک وہ دن کتنا اہم ہے کہ میں اس کی قسم یاد کرتا ہوں. اور حبیب جو شب تو معراج پر جائے گا اس شب کی قسم، یا تو معراج پر گیا اس شب کی قسم. بہرحال